दुनिया के लीडरों का स्वागत। दुनिया के देशों को कैसे करना चाहिए, दुनिया के देशों को भारत से सीखना चाहिए। भारत के अंदर ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री आए, उनका तो भारत के अंदर दिल ही लग गया। उनकी भी ये विजिट बहुत सक्सेसफुल रही और अब जापान के प्रधानमंत्री आए हैं, उनके साथ भी भारत अपनी गोलगप्पा डिप्लोमेसी के साथ सामने आया है। जापान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं फूमियो किशिदा साहब, उन्होंने तकरीबन अनाउंस किया $75 बिलियन की इंफ्रास्ट्रक्चर एंड सिक्योरिटी असिस्टेंस फॉर इंडो पैसिफिक। अब्दुल्ला फर्स्ट इंडियन अमेरिकन, रवि चौधरी यूएस एयरफोर्स के असिस्टेंट सेक्रेटरी तैनात हो गए। क्या कहेंगे उनके इस अचीवमेंट पर आप? सऊदी अरब और ईरान ने दोस्ती कर ली और हम इतना सा मुंह लेके अब दुनिया के सामने खड़े हुए, दे दो कुछ तो दे दो। वो इंडियन है, हम उनकी कामयाबी पर खुश हो रहे हैं एक पाकिस्तानी होकर। इंडियन्स हमारे दुश्मन नहीं है, फर्स्ट ऑफ ऑल दे हमारे भाई हैं। अगर हमारा कोई क्लैश है तो वो उनकी गवर्नमेंट के साथ है। भीख पे जिंदा रहना है, कटोरे को अपने मुल्क का एक सिंबल बनाना है कि भाई कोई कटोरा देखे, वो इंडिया में देखे, पाकिस्तान में देखे, चीन में देखे, अमेरिका में देखे, यूरोप में देखे, जब कटोरा देखे तो पाकिस्तान की याद आए। अब इंडिया के अंदर जो जापान के प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं और अगले महीने इंडियन प्राइम मिनिस्टर भी जापान जा रहे हैं, ठीक है जनाब। कि मतलब कि जब भी मुसलमानों का नाम लेते हैं तो लाइक दे थिंक ऑफ द टेररिस्ट नेशन वगैरह यहाँ से कुछ है। हमें इंटरनेशनली रजिस्टर करवा दिया ना कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट कंट्री है। जी, पूरे पाकिस्तान ने धोखा दिया किसको? उम्मा उम्मा कर प्यारे, उम्मा उम्मा गुटड़ूगू, उम्मा उम्मा गुटड़ गुटारे। इंडिया के अंदर जो जापान है वो तकरीबन 38.7 बिलियन डॉलर जो कि 5 ट्रिलियन येन बनता है, उसकी इन्वेस्टमेंट कर रहा है 5 सालों में। आई बिन टू अमेरिका वंस, तो वहाँ पर अगर इन केस किसी का जूता भी चोरी हो गया ना, कहते हैं यहाँ कोई मुसलमान है या पाकिस्तानी है। नमस्कार दोस्तों आज जापान के प्राइम मिनिस्टर फूमियो किशिदा 2 दिन के भारत के दौरे पे आए हुए हैं, जहां उन्हें भव्य स्वागत किया गया भारत के द्वारा। इसके बाद दोस्तों उन्हें हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ मुलाकात की और कई सारे डील्स पर बात भी की, जिसके बाद उन्हें भारत और जापान के रिलेशनशिप को एक नेचुरल रिलेशनशिप कहा है। इसके साथ उन्होंने हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी को मई के महीने में होने वाले G7 समिट में इनवाइट भी किया है। इसके बाद दोस्तों हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी फूमियो किशिदा को चंदन के लकड़ी के बने हुए बुद्धा के स्टैचू भी गिफ्ट किया और साथ में फूमियो किशिदा ने हमारे प्रधानमंत्री के साथ भारत का लोकप्रिय पकवान गोलगप्पे खाते हुए नजर आए। दोस्तों ये दर्शाता है कि जापान भारत के कल्चर को काफ़ी ज़्यादा पसंद करता है और भारत की कल्चर को सम्मान भी देता है। तो चलिए दोस्तों इसी पर आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। अब्दुल्ला फर्स्ट इंडियन अमेरिकन, रवि चौधरी यूएस एयरफोर्स के असिस्टेंट सेक्रेटरी तैनात हो गए। क्या कहेंगे उनके इस अचीवमेंट पर आप? कॉन्ग्रेचुलेशंस टू हिम इफ़ ही हैज़ अगर उस मकाम पे वो पहुँचे हैं तो ज़ाहिर बात है उनकी अपना क्रिटिकल रोल है इसमें। उन्होंने मेहनत की है, अगर उन्हें अचीव किया तो आई एम हैप्पी फॉर हिम, मे ही अचीव मोर। वो इंडियन है, हम उनकी कामयाबी पर खुश हो रहे हैं एक पाकिस्तानी होकर। इंडियंस हमारे दुश्मन नहीं है, फर्स्ट ऑफ ऑल दे हमारे भाई हैं। अगर हमारा कोई क्लैश है तो वो उनकी गवर्नमेंट के साथ है, कि जो उनकी गवर्नमेंट कर रही है कश्मीर में वो गलत है। तो इंडियंस आर लाइक हमारे भाई हैं वो। अच्छा, क्या कहेंगे आप? मल्टीनेशनल तमाम कंपनीज के सीईओज हमें इंडिया नज़र आते हैं, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, एडोब, नोकिया, ट्विटर, यहाँ तक कि हमें कुछ कंट्रीज़ के जो पीएम की रेस है, यहाँ तक कि यूके के प्राइम मिनिस्टर ऋषि सुनक हैं, और यूएस के इलेक्शंस जो हो रहे हैं उसमें भी 2 इंडियन ओरिजिन जो है खड़े हुए हैं। क्या वजह है पूरी दुनिया पर इंडियन ओरिजिन का गलबा क्यों नज़र आ रहा है? हाँ, दिस इज़ ट्रू के मतलब यार बहुत सी जो कंपनीज़ के ओनर्स हैं ना वो इंडियंस हैं, और बेसिकली दैट ऑल कम्स डाउन टू वन थिंग के इंडियंस ने ना बेसिकली वर्ल्ड वाइड उन्होंने अपना बेसिकली ना मोनोपोली तरह की उन्होंने बना लिया अपनी। दे बेसिकली पोर्ट्रेट पाकिस्तान एज अ टेररिज्म कंट्री, ठीक है ना, इन कोलैबोरेशन विद इजराइल, ठीक है। एज यू नो कि फ़लस्तीन की वजह से जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वो उसके खिलाफ है, जिसमें टॉप पाकिस्तान पे आती है एज ए न्यूक्लियर पावर। और कश्मीर के इशू की वजह से लाइक उनके एक और बहाना मिल गया कि मतलब अब पाकिस्तान इस पर भी मतलब अड़ा रही है टांग, और मतलब उस पर भी अपनी टांग अड़ा रही है। तो उसको लेके फिर अपना पाकिस्तान को अगर आप पीछे छोड़ें, इवन द मुस्लिम्स एज ए होल ये ना वो सिचुएट करते थे टेररिज्म के साथ, कि मतलब कि जब भी मुसलमानों का नाम लेते हैं तो लाइक दे थिंक ऑफ द टेररिस्ट नेशन वगैरह यहाँ से कुछ है। हमें इंटरनेशनली रजिस्टर करवा दिया ना कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट कंट्री है। जी,
جی آپ کو لگتا ہے اسی لیے پاکستان کو جو ہے وہ اس طرح کی پاکستانیوں کو جاب اپرچونٹیز نہیں ملتی, فیسیلیٹیز نہیں ملتی جو انٹرنیشنل لیول پر بڑے عہدوں پر انڈینس کو ملتی ہیں؟ یس دیٹ از ٹرو. جاب اپرچونیٹیز تو بہت آگے کی بات ہے. ایون لائک سوشل جو ٹرسٹ ہوتا ہے نا, آئی بین ٹو امیریکا ونس, تو وہاں پر اگر ان کیس کسی کا جوتا بھی چوری ہو گیا نا, کہتے ہیں یہاں کوئی مسلمان ہے یا پاکستانی ہے. اچھا, مطلب ٹرسٹ لیول نہیں ہے. ٹرسٹ لیول ہی نہیں ہے, تو مطلب یہ عہدے تو مطلب وہی ان کے درمیان نہیں ہے. جاپان کے جو پرائم منسٹر ہیں فومیو کشیدا صاحب, انہوں نے تقریباً اناؤنس کیا $75 بلین کی انفراسٹرکچر اینڈ سیکیورٹی اسسٹنس فار انڈو پیسفک. جاپان جو ہے وہ سارے کا سارا اپنا وزن انڈیا کے پلڑے میں ڈال گیا, اور نریندر مودی جو ہے ان کی وہ جو گلوبل ساؤتھ کی جو پالیٹکس ہے, یہ جو گلوبل ساؤتھ کے اوپر ڈسکشن کر رہے تھے نریندر مودی اینڈ ڈاکٹر جے شنکر, وہ ساری کی ساری جو ڈیبیٹ ہے اس کو وہ ایکسیپٹ کر گئے. اب انڈیا کے اندر جو جاپان کے پرائم منسٹر آ رہے ہیں, اور اگلے مہینے انڈین پرائم منسٹر بھی جاپان جا رہے ہیں, ٹھیک ہے جناب. اور امپورٹنٹ چیز کیا ہے, چائنیز انفلوئنس انڈو پیسفک میں بڑھ رہا ہے. اور دیکھیں, میں نے پہلے کہا تھا کہ امریکہ کا پاکستان اتحادی بنا طالبان بنانے اور ختم کرنے میں, اور انڈیا امریکہ اور اس کے اتحادیوں کا اتحادی بنا چین کو ٹف ٹائم دینے میں. یہ ہے, اس طرح گریٹ پاورز نے دونوں ملکوں کو ٹریٹ کیا, اور اس طرح دونوں ملک ٹریٹ ہوئے ہیں. سمپل سی بات. میں اس میں گریٹ پاورز کو نہیں کہتا کہ انہوں نے یہ کیا. چوائسز اسٹیٹس نے اپنی خود بنانی ہوتی ہیں, ڈیسیژنز اسٹیٹس نے خود لینے ہوتے ہیں. جب انڈیا کا دل نہیں تھا تو انڈیا نہیں پاور کمپٹیشن میں گیا, انڈیا نان الائنمنٹ میں چلا گیا. اور ساڑھے طرح وہ جسے کہتے ہیں نا, وہ پاور ہنگری نہیں تھے, وہ نہیں گئے. ٹھیک ہے جی. اب یہ جو چیز ہے اس کو ہمیں وی ہیو ٹو لک ایٹ ویری کیئرفلی. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم انڈیا کے اندر کوالٹی انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ لیں گے, ٹھیک ہے جی, اور وہ جو کہ ان لائن ہوگا G20 گروپ کے, ٹھیک ہے جی. اب یہ, اور پھر دوسری بات یہ ہے, وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم فری سیکیورٹی اسسٹنس دیں گے ان آرم فورسز کو جو ہماری لائک مائنڈیڈ نیشنز ہیں. سو جاپان ایک بڑے پیمانے پہ جسے کہتے ہیں نا ایک گیم کر رہا ہے, اپنے آپ کو ایز اے بڑا پلیئر اسٹیبلش کر رہا ہے. ہمارے ہاں چینیوں نے انویسٹمنٹ کی, ہم نے اس انویسٹمنٹ کے تباہی اتار دی بول بول کر, گیم چینجر, فلانا چینجر, اے چینجر, او چینجر. ادھر پاکستان میں چین کیا, جاپان کیا, پوری دنیا بھی آ کے انویسٹمنٹ کرے, ہم ان کو ناکام کر دیں گے, کیونکہ ہم تیار نہیں ہیں. دنیا تیار ہے, ہم تیار نہیں ہیں. انڈیا کے اندر جو جاپان ہے وہ تقریباً 38 بلین 39 بلین 38.7 بلین ڈالر, جو کہ 5 ٹریلین ین بنتا ہے, اس کی انویسٹمنٹ کر رہا ہے 5 سالوں میں. ٹھیک ہے جی. اور ہم 2014 سے وہ ایک پروجیکٹ لے کے بیٹھے ہیں, سی پیک, دماغ تھک کے رہ گئے ہیں. سی پیک کا کوئی قصور نہیں ہے. دیکھیں, یاد رکھیں, جو دوسرے ملک آتے ہیں آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, ان کا کوئی قصور نہیں ہوتا. وہ ایک پلان لے کے آتے ہیں, آپ نے انویسٹمنٹ ریسیو کرنی ہوتی ہے, آپ نے کن ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ وہ انویسٹمنٹ لینی ہے, آپ کا ریٹرن اور انویسٹمنٹ کیا ہے. بہت ساری اور چیزیں ہوتی ہیں جو آپ دیکھتے ہیں, جس کو دیکھ کے آپ کسی کا پیسہ لیتے ہیں, آپ بینک میں جاتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں کہ یار یہ مجھے قرضہ دے رہا ہے, ان ٹرمز کنڈیشن پہ دے رہا ہے, میرے پاس اتنا پیسہ ہے, میں اس کو کل کو اتنی دیر ریٹرن کرنا ہے. دل کرتا ہے سائن کریں, نہیں دل کرتا نہ سائن کریں, واپس آ جائیں. ہم نے وہ سائن کیے ہوئے ہوں نا جی, انہوں نے گالاں کاٹنے ہیں چینیاں کہ یہ ہمارا کچھ دیتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے جی. اب یہ جو چیز ہے کہ G7 کا جاپان جو ہے وہ لیڈر ہے اس وقت, یہ G20 کے لیڈر بنے ہیں. اب وہ کہہ رہے جی ہم ویتنام کو, ساؤتھ کوریا, برازیل اور انڈیا کو G7 میں بلا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور اب مزے کی بات ہے کہ وہ آج بھی انڈیا کے ساتھ ڈیفینس اکوپمنٹ, ٹریڈ, ہیلتھ, ڈیجیٹل اکانومی, مطلب انڈیا از گوئنگ فار ہیڈ فرام پاکستان. ٹھیک ہے. میں آئی ول ہیو ٹو ایکسیپٹ اٹ کہ ہم تو سمجھے تھے یار یہ انہوں نے, ہمارے جو لیڈران ہیں, یہ انہوں نے ہمارے لیے بڑی وہ پلاننگ کی ہوئی ہے. کوئی پلاننگ نہیں کی تھی انہوں نے. یہ تے جنوں کہتے ہیں نا, انہوں نے سانوں وہ ایک انجانے میں مروا دی ہے کہ بتایا کچھ اور کرتے کچھ اور ہے. سو یہ چیزیں جو ہیں اوبویسلی پھر تکلیف ہوتی ہے دیکھ کے یار, کہ دیکھو نا یہ کہ یار یہ جو لوگ ہیں یہ ہمارے لیے کیا سوچ رہے ہیں.
اب یہ ایک طرف آج بات یہ چل رہی ہے کہ جی چائنیز ایکسپینشنزم کو کیسے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے. جاپان اور انڈیا کی مین بات یہ ہے کہ جی چائنیز ایکسپینشنزم کو کیسے دیکھنا ہے، اور خطے میں ایک پاور ایکویلیبرم کس طرح، یہ کبھی بھی پاور ایکویلیبرم نہیں لے کے آ سکتے، ٹھیک ہے جی. اور نہ ہی چائنیز ان کو کھڑے ہونے دیں گے کہیں پہ. لیکن کوشچن یہ ہے کہ یہ کسی بلاک میں تو کھڑے ہوئے ہیں،